रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, माजिद खान ऑटो EFI ट्रेनिंग में खुश आमदीद। प्यारे भाई, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सेहत दे, ज़िंदगी दे, तंदुरुस्ती दे और ढेर सारी खुशियाँ दे और आप खुशियाँ मारने का ज़रिया बने। प्यारे भाई, माशाल्लाह अल्लाह के फजल से आप भाइयों के प्यार की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हम दिन ब दिन जो है वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा बना रहे हैं और काम के हवाले से जितना नॉलेज हो सकता है हम दे रहे हैं, क्योंकि आपका प्यार ही बहुत मिल रहा है। तो पिछले दिनों एक भाई हैं, उन्होंने मुझे कहा कि साहब जी आपने 391 रेजिस्टेंस के बारे में तो बताया, चारों कॉयलों के बारे में तो बताया, लेकिन हमारे जो हैं अरब कंट्री में, जैसे कि आपको पता है ओमान, कतर, सऊदीया, मतलब एवरीथिंग, जहाँ जहाँ भी बंदे काम करते हैं वर्ल्ड में, तो हमारी अक्सर एक कॉइल का फॉल्ट आ जाता है, एक कॉइल काम नहीं करती। तो मैंने कहा चले इंशाल्लाह मैं जिस दिन मेरे पास कार्ड आया या कोई प्रॉब्लम आया तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर बताऊंगा। आज ऑलरेडी मेरे पास कार्ड आ गया है, इसमें एक कॉइल काम नहीं कर रही। अच्छा, इसमें मैं आपको बताता चलूं कि एक कॉइल अगर आपकी काम नहीं करेगी तो फिर आपका एक इंजेक्टर भी काम नहीं करेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह साथ में आज आपको इसके फ़ैन का भी बताऊंगा कि आपका फ़ैन ऑटो का भी प्रॉब्लम हो वो भी आपने चेक कर लेना है, लोकेशन कौन सी है। और चार कॉयलों का अगर एक एक कॉयल काम, जैसे कि IGT1, IGT2, IGT3 और IGT4, तो इंशाल्लाह मैं आपको बताता हूं कि अब इसको चेकिंग का तरीका मैं इंशाल्लाह आपको बताता हूं। मल्टीमीटर आपने ले लेना है। तो प्यारे भाई, माशाल्लाह आप लोगों का बड़ा ही प्यार मिल रहा है। अल्लाह आपको ज़िंदगी दे, तंदुरुस्ती दे और ढेर खुशियां दे। यार मेरी दिल से दुआ है, क्योंकि जब मुझे कोई प्यार से बुलाता है तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा और दिल करता है कि मैं जो कुछ भी है अपने भाइयों के साथ शेयर करूं। अभी आपने आ जाना है। सबसे पहले मैं आपको फ़ैन का बता देता हूं, जो फ़ैन की लोकेशन है। ये आपका फ़ैन की लोकेशन है, ये वाली, ये आपने जेहन में रखनी है। ये आपकी फ़ैन की लोकेशन है। ये आपकी 101 रेजिस्टेंस लगी है, पीछे इसका ट्रांसटर लगा है। ये आपने इसको प्रॉड को कर लेना है, ये इधर कंटिन्यूटी पे कर लेना है। ये आपने लगाना है। ये देखें, ये हमारा बोल रही है रेजिस्टेंस ऑटो है। ये मल्टीमीटर ज़बरदस्त मल्टीमीटर है। UT51, UT52 ज़बरदस्त है। ये देखें, ये हमारी रेजिस्टेंस ठीक है। फिर आ जाना है पीछे ट्रांसटर। मैं आपको इसकी बात बताता हूँ ट्रांसटर की भी। ये है, ये हमारा ट्रांसटर जो लगा है NPN लगा हुआ है। मेरे पास एक दिन बंदा कार्ड लेके आया, तो जब मैंने देखा तो बता रहे थे फ़ैन का प्रॉब्लम आ रहा है। तो फिर मैंने यहाँ जब चेक किया तो NPN लगाया हुआ था, सॉरी PNP लगाया हुआ था। वो इस वजह से कि हर बंदे लोगों को मीटर का नहीं पता, तो मेरी कोशिश है मैं मीटर के हवाले से आपको बताता रहता हूँ। NPN और PNP आपको पता होना चाहिए। जिस दिन आप इस पे आपको अबूर हासिल हो जाएगा, आप कहेंगे इंशाल्लाह कोई चीज़ लाए, हम कुछ भी लगा सकते हैं। तो मैंने फिर जो है जब देखा तो मैंने कहा भाई ये आपने गलत लगाया। उसने कहा साथ ही मैंने वहाँ से बोर्ड से निकाल के लगा दिया, कार्ड पड़ा था ऐसा ही लग रहा था। मैंने कहा यार इसकी आपको वैल्यू को पता। मैंने खैर उनको वैल्यू का भी बताया, जो मेरा हक बनता है। मेरी कोशिश है भाई, मैं बंदे को, कस्टमर को जब रिपेयरिंग करता हूँ पास बिठाता हूँ, मकैनिक को भी मैं पास बिठाता हूँ। मुझे कोई लालच नहीं है, राज़िक अल्लाह की ज़ात है, तो इस चीज़ से डरना नहीं चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह डंके की चोट पे कहते हैं कि मुझे अपने अल्लाह पे बहुत तवक्कल है। तो दूसरे नंबर पे बात ये है कि भाई ये एक चीज़ तो ये आपकी फ़ैन की हो गई। दूसरे नंबर पे आ जाना है आपने कॉइलों का। IGT1, IGT2 ये आपकी लगी हुई हैं भाई, ये 4 रेजिस्टेंस लगी हुई हैं। अब हमारी एक कॉइल इसमें काम नहीं कर रही, एक कॉइल का प्रॉब्लम आ रहा है। जैसे कि आपने ये मल्टीमीटर ले लेना है। जैसे कि ये देखें, ये मेरा मल्टीमीटर की तरफ करें, ये शार्ट बोल रहा है, ये मेरा बिल्कुल ओके है। ये भी मेरा, ये ऑटो मीटर है, ये आपका ऐसे ही बोलेगा 101, ये भी बोल रहा है। और ये देखें इधर करें ज़रा, ये देखें। अब ये मेरी 3 लगी हैं, एक इसके ऊपर लगी हुई है। ये देखें मैंने लगाया है, ये देखें काम नहीं कर रही, बोल नहीं रही। जब आपके पास कॉइल का प्रॉब्लम आएगा तो ये कंडीशन हो जाएगी। ये देखें कार्ड की, जैसे कि ये है, इसको इंशाल्लाह हम अभी बदलेंगे। ये इसकी आपकी जहन में रखना है, कॉइलों का है, यानी कि आपकी IGT1, IGT2, IGT3, IGT4 ये IGTों पे आपकी जा रही है। तो हम इसको अभी इंशाल्लाह चेंज करेंगे, ये अभी ख़राब है।
ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں بھائی. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کا مطلب میں کیا کرتا ہوں, مجھے شیئر سے کوئی لالچ نہیں ہے. شیئرنگ سے یہ ہوگا کہ جتنے بھی بندے ہیں شیئر کریں گے, اس سے جتنے بھی بندے فائدہ اٹھائیں گے, دعائیں آپ کو بھی ملیں گی, مجھے بھی ملیں گی, اور جتنے بندوں کے گھروں میں رزق جائے گا تو اللہ کی ذات آپ پہ بھی رحم کرے گی اور ہم پہ بھی رحم کرے گی. اس کو آپ نے اتار لینا ہے. باقی جن بھائیوں کو سامان کی ضرورت ہو, کسی چیز کی ضرورت ہو, تو مجھ سے رابطہ کریں, انشاءاللہ ان کو سامان بھی ملے گا. یہ میں نے اتار لیا. اتارنے کے بعد جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ میرے پاس یہ دیکھیں میں سیل بھی کر رہا ہوں, یہ SMD اوریجنل والی میرے پاس پڑی ہوئی ہیں. تو یہ جن بھائیوں کو چاہیے ہو 391 سے لے کے یہ لیں, یہ میں نے اتار لی. کوئی مشکل نہیں ہے, اللہ کے فضل سے کام کریں گے تو انشاءاللہ آئے گا. تو پیارے بھائی یہ میرا وہ ایکسپیرینس ہے کہ اس کام میں میں نے بڑے دھکے کھائے ہیں. میں آج آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کام میں میں نے بڑا سٹرگل کیا ہے, لیکن جیسے میں نے سٹرگل کیا ہے میں نے لوگوں کو ایسے نہیں بتایا, اپنے شاگردوں کو ایسے نہیں بتایا. میں نے الحمدللہ جیسے کام سیکھا ہے میں نے ایسے نہیں لوگوں کو بتایا. یہ میں نے لگا دیا. یہ دیکھیں الحمدللہ یہ اللہ کے فضل سے لگتے ہی یہ ابھی ہمارے ایک بھائی ہیں سعودیہ میں, ان کو میں نے ابھی سامان بھیجا ہے. اللہ کے فضل سے ان کا سامان بھی جو ہے الحمدللہ ابھی پیک ہوا ہے. سامان تو کافی سارا لوگوں کا جا رہا ہے, جتنے ہمارے بھائی ہیں آؤٹ آف کنٹری ہیں, اور جن کو سامان ملتا ہے وہ الحمدللہ ہمیں بتاتے ہیں کہ بھائی کوئی چیز بھیجی ہے. اور میں آج آپ کے ساتھ ایک اور چیز شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے ایک بھائی کا میسج آیا. میسج تو بھائی بہت سارے آتے ہیں جس سے بات سن کے بڑی تکلیف ہوتی ہے. انہوں نے مجھے بتایا کہ ماجد بھائی مجھے 1 سال کا اپڈیٹ بندے نے دی 2.25 لاکھ روپے میں, 1 سال کی آل ڈیٹے کی سبسکرپشن آن لائن 2.25 لاکھ روپے کی, سوری 2.25 نہیں 2.5 لاکھ روپے کی. تو میں ان کی بات سن کے بڑا ہی حیران ہوا. کسی بھائی کو آل ڈاٹا چاہیے ہو تو وہ مجھ سے آل ڈاٹا آن لائن مل جائے گا, اس کی سبسکرپشن مل جائے گی. 1 سال کی سبسکرپشن ہے, نہایت معقول پیسوں میں ملے گی, یعنی کہ ان کو مزہ آ جائے گا. تو بھائی ہم تو تھوڑی سی اپنی اجرت رکھتے ہیں, ہم بہت زیادہ پیسے نہیں. ایک بھائی کا میسج آیا 2.25 لاکھ روپے میں کلون قطر سے, 2.25 لاکھ روپے کا ان کو قطر سے مجھے میسج آیا. ان کو آئی پرو کسی نے کلون دیا, تو سن کے بڑی تکلیف ہوتی ہے بھائی. تو اللہ پاک ان کو بھی ہدایت دے جو ایسا کام کرتے ہیں, جو دھوکہ دہی دیتے ہیں. تو بھائی یہ دیکھیں الحمدللہ ہمارا یہ بھی اوکے ہو گیا, یہ بھی ہو گیا, یہ بھی ہو گیا. اگر آپ کا کوئی بھی کوائل کام نہ کرے, یہ لوکیشن آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. یہ میرا جہاں فراڈ ہے, یہ لوکیشن آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. یہاں 101 ریزسٹنس لگی ہوتی ہے, ان کو چیک کرنا ہے. یہ چیکنگ کا طریقہ ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. مطلب کہ بندے سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں بہت مشکل ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. تو پیارے بھائی یہ فین کی لوکیشن ہے, یہ دیکھ لیں آٹو فین کے لیے. اور یہ آپ کی پیارے بھائی ایک ہمارے سبسکرائبر ہیں, یہ پیارے بھائی دیکھیں آپ نے مجھے ویڈیو کا کہا, کافی دنوں سے آپ مجھے کہہ رہے تھے بار بار, تو آج میں نے ٹائم نکالا آپ کے لیے ویڈیو بنا لیا. یہ انہوں سب بھائیوں کے لیے ویڈیو جن کو اس کام کا نالج نہیں ہے. تو اگر پیارے بھائی یہ میری آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ میری نیکسٹ آنے والی اپڈیٹ آپ کو آسانی سے ملے. ماجد خان آٹو EFI ٹریننگ میں. اللہ حافظ.